Bismillahirrahmanirrahim. I hope everyone will be doing good. आप सब ठीक ठाक होंगे. So today जो हमारी वीडियो है most wanted वीडियो थी आप लोगों के बहुत ज़्यादा सवाल थे and I had stopped replying you all कि आप लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि कोई फ़र्क नहीं होता आपका रिज़ल्ट कार्ड पे. टुडे इस वीडियो में आपको विद एविडेंस मतलब प्रूफ्स के साथ एक रिज़ल्ट कार्ड मैंने मंगवाए हुए हैं जो IBCC से टेस्ट हुए हुए हैं सो वो आपको दिखाऊंगी. पहले आप लोगों को मैं एक पूरा प्रोसीजर जो सिनेरियो है उससे फेमिलियर करूँगी कि ताकि आपको जब वो मैं रिज़ल्ट कार्ड दिखाऊं तो आप लोगों को आइडिया हो जाए एंड आप कंफर्म हो जाएं एंड आप लोगों की जो परेशानी टेंशन आप अपना टाइम वेस्ट कर रही हैं ओवर थिंक करके कि आपके रिज़ल्ट पे कोई फ़र्क आएगा आगे कोई फ़र्क आएगा. सो आज वो इसमें आपको कंफर्म क्लियर्ड विद एविडेंस बताया जाएगा ताकि आप लोग आराम तसल्ली से अपने इम्प्रूवमेंट की तैयारी कर सकें एंड ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर सकें. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आई वुड हाईली अप्रिशिएट इफ़ यू लाइक एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल एंड शो योर लव एंड सपोर्ट. डू लेट मी नो कि आप लोगों में से कितनों ने अपने रीचेकिंग के लिए रीकाउंटिंग के लिए अप्लाई किया है और कितनों ने नहीं किया. अगर इफ़ यू नो अबाउट योर फ्रेंड्स ग्रुप और योर फ्रेंड सर्कल डू लेट मी नो कि हैव दे ऑल्सो अप्लाइड फॉर द रीचेकिंग एंड रीकाउंटिंग आफ्टर योर फर्स्ट एनुअल एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट आया है. डू लेट मी नो दिस इन द कमेंट सेक्शन लाजमी बिकॉज इसके रिलेटेड आई विल बी टेलिंग यू समथिंग सून बिकॉज आई नीड to know कि how much of the students have applied for rechecking and how much of you have not. अब देखिए आप लोग कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं. जब आप स्कूल से कॉलेज में एडमिशन लिया था प्राइवेट कॉलेजेस तो ऐसे ही ले लेते हैं एडमिशन, उन्हें एंट्री टेस्ट भी नहीं लेते अपने कॉलेज का. बट जो गवर्नमेंट के होते हैं वेल नोन नेम्ड कॉलेज इंस्टीट्यूट्स होते हैं वो अपना एक टेस्ट लेते हैं. उस टेस्ट के बाद जब आपका रिज़ल्ट आता है आपकी लगती हैं मेरिट लिस्ट्स. अब उस मेरिट लिस्ट में आपसे नहीं पूछा जाता आप किस स्कूल से पढ़ के आए थे, आप किसी बहुत हाई लेवल स्कूल से थे या आप किसी गवर्नमेंट स्कूल से थे या आप प्राइवेट स्टूडेंट थे. बिल्कुल नहीं पूछा जाता. आपकी एक मेरिट लिस्ट लगती है उसमें आपने जितने मार्क्स लिए होते हैं अकॉर्डिंग टू दैट आप कैटेगराइज होते हैं एंड जब आपको फिर अपना कॉलेज का फॉर्म मिलता है एडमिशन फॉर्म आप उसमें अपनी सारी इन्फो डालते हैं आपकी प्रीवियस स्कूल में मार्क्स सारा कुछ. तो अभी हमें इससे क्या पता चला है कि जब आपकी मेरिट लिस्ट्स लगी हैं वो किस बेसिस पे थे, आपके मार्क्स की बेसिस पे. आपके स्कूल इंस्टीट्यूशन आप प्राइवेट थे रेगुलर थे कोई फ़र्क आपको नहीं पड़ा. सिमिलरली जब आप यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स पे जाएंगे आप जब अपनी सेकेंड ईयर दे के आप यूनिवर्सिटीज़ के लिए अप्लाई करेंगे उधर भी आप लोगों का मेडिकल वालों का UHS जाम्बू वो वाले टेस्ट होते हैं यूनिवर्सिटीज़ कंडक्ट करवाती हैं. उसमें मैट्रिक FAC के मार्क्स एग्रीगेट बनाया जाता है. सिमिलरली इंजीनियरिंग में भी ऐसे होता है. बाकी भी जितने भी डिपार्टमेंट्स में आप जाएंगे इसी तरह ही आपके मार्क्स के बेसिस पे होगा. सो हमारे इधर आपको क्या समझ लग रही है कि आपके मार्क्स जितने आएंगे आपके जो पिछले मार्क्स है वो एग्रीगेट बना के आपकी मेरिट लिस्ट्स लगेंगी. अब उन मेरिट लिस्ट्स में आपका नाम जहाँ आया आप उसी डिपार्टमेंट में आपको वही अलॉट कर दिया जाएगा वही डिपार्टमेंट. तो इस पूरी चीज़ का कंक्लूजन क्या निकला है कि आप मार्क्स मैटर करते हैं. आपका इंस्टीट्यूशन बिल्कुल मैटर नहीं करता. इंस्टीट्यूशन जब तक आप पढ़ रहे हैं उस टाइम तक मैटर करता है कि क्योंकि ऑब्वियसली एक अच्छा इंस्टीट्यूशन अच्छा पढ़ाता है एंड वो आपका रिज़ल्ट अच्छा आएगा एंड वो बट इन द एंड वही होता है आपने ख़ुद भी पढ़ना होता है. बट आपका जो आगे एडमिशन्स के लिए आगे आपकी जॉब्स लगनी है जो भी कुछ भी उसमें आपके इंस्टीट्यूशन का कोई ताल्लुक़ नहीं होता. आपके स्कूल के मार्क्स आपके कॉलेज के मार्क्स आपके यूनिवर्सिटी का GPA मैटर करता है. तो कंक्लूजन यही है कि आपके मार्क्स अच्छे होने चाहिए एंड मार्क्स अच्छे करने के लिए आपने क्या करना है इम्प्रूवमेंट देनी है. एंड इम्प्रूवमेंट अभी सेकेंड एनुअल के एग्ज़ाम से इम्प्रूवमेंट दें, दिल लगा के पढ़ें, डे नाइट एक करें, इतना अच्छा पढ़ें कि आप जो पीछे आपकी कमियां थी फर्स्ट एनुअल में आप जो पूरा नहीं कर सके आप अपनी इलास्टिसिटी से ज़्यादा जितना आप पीछे 2 घंटे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकते हैं ना गो फॉर 4 आवर्स. या आपके पास 40 डेज़ हैं दिल लगा के डे नाइट टेक करें एंड अपने स्कोर अच्छा करें. अभी आपको एविडेंस दिखा देती हूँ जो मैंने रिज़ल्ट कार्ड्स आप लोगों के लिए मंगवाए हैं उनसे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपका इंस्टीट्यूशन का नाम फिर भी लिखा होता है. आपने टेंशन नहीं करनी. ये SSC का रिज़ल्ट कार्ड है. सो ये ऑब्वियसली इंफॉर्मेशन हाइड की हुई है. तो ये आपका वेट अ मिनट ये आपका इंस्टीट्यूशन होता है. इंस्टीट्यूशन में देखें आपका ये लिखा हुआ है वो आपका एड्रेस स्कूल का कॉलेज का और आगे इनने किस में दी थी
HSSC میں امپرومنٹ دی تھی. تو امپرومنٹ کی وجہ سے ان کا 7 ایک اسٹوڈنٹ پاس لکھا تھا, انسٹیٹیوشن کا نام پھر بھی لکھا ہوا ہے, تو آپ کا کوئی فرق نہیں پڑے گا, آپ کا انسٹیٹیوشن کا نام نہیں ختم ہوگا, آگے بریکٹ میں ایک اسٹوڈنٹ لکھا ہوگا, ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کے انسٹیٹیوشن کا نام ہی ختم ہو جائے گا. اب ادھر آپ دیکھیں میں نے آپ لوگوں کے لیے 7 کیا کہتے ہیں ایڈمیشن فارم بھی منگوایا ہوا ہے, ایک یونیورسٹی کا آپ کو دکھا سکوں, 2-3 یونیورسٹیز کے آپ کو دکھا سکوں کہ ادھر بھی آپ کا مانگا ہی نہیں جاتا کہ آپ کس انسٹیٹیوشن سے پڑھ رہے تھے, وہ یہ بس آپ کا بورڈ زیادہ سے زیادہ مانگ سکتے ہیں. آگے SSC میں بچے نے نہیں دی تھی اپنی امپرومنٹ, اینڈ دیکھ لیں یہ لکھا ہوا ہے ان کا انسٹیٹیوشن کا نام اینڈ آگے نہیں لکھا ہوا, تو یہ ریگولر اور وہ, تو کوئی فرق نہیں ہوتا, آپ لوگ امپرومنٹ دیں اس ٹینشن کو ختم کر کے, کیونکہ اگر آپ کے مارکس کم ہوئے تو آپ کو یونیورسٹی اچھی میں ایڈمیشن نہیں ملنا. اب دیکھیں کچھ یونیورسٹیز ایسی ہوتی ہیں جن میں آپ ایڈمیشن لے بھی لیتے ہیں اور 4 سال بعد آپ کو پتہ چلتا ہے اس یونیورسٹی کی ڈگری ورتھ اٹ نہیں ہے, ریکگنائز نہیں ہے انٹرنیشنل, پریشان ہوں گے. سو آئی ووڈ ریکمینڈ یو گائز دیٹ اپنے مارکس ابھی زیادہ کریں تاکہ آپ کو اچھی یونیورسٹیز میں ایڈمیشن ملے. تو جب آپ کو اچھی یونیورسٹیز میں ایڈمیشن ملے گا, بیکاز یو آل نو کہ آپ کے یونیورسٹی کہ GPA یہ سارا کچھ بہت میٹر کرتا ہے. آپ کے اسکول کالج کے مارکس اتنے میٹر نہیں کرتے جتنا آپ کا GPA کرتے ہیں, کیونکہ آگے آپ کی جابس اینڈ آل دیٹ اسٹف ڈپینڈس آن یور یونیورسٹی. تو ابھی آئی ووڈ ہائیلی ریکمینڈ یو آل کہ آپ لوگ اپنے امپرومنٹ ایگزامس دیں. اینڈ ایٹ مائی ٹائم آئی ایم تھینکفل کہ میرے ایک ٹیچر تھے کہ انہوں نے ایک گروپ بنایا تھا فار اسٹوڈنٹس, وہ ہر اسٹوڈنٹ کی کلیکٹیولی ہیلپ کرتے تھے. جس اسٹوڈنٹ کا جو سوال ہوتا تھا وہ پوچھتا تھا اینڈ ہیلپ مل جاتی تھی آگے سے. سو آئی ایم تھینکفل کہ اللہ ہیز بلیسڈ می ود دا پوزیشن جہاں میں آپ سب بچوں کی ہیلپ کر سکتی ہوں وداؤٹ اینی کاز. آپ لوگوں سے مجھے کوئی بھی وہ فائدہ نہیں ہے, بس دا وے یو گائز آپ چھوٹا سا کوئی کمنٹ لکھ دیتے ہیں کہ ہمیں کوئی سوال پوچھ دیتے ہیں, آپ بتا دیتے ہیں, آپ سبسکرائب کر دیتے ہیں, لائک کر دیتے ہیں, وہ اپریسیشن ہوتی ہے میرے لیے. آئی ہائیلی لائک دیٹ آل وٹ یو گائز شو یور لو اینڈ سپورٹ. باقی آئی ایم تھینکفل کہ آئی ایم دیٹ اسٹیبل, آئی ہیو دیٹ مچ نالج تاکہ میں آپ لوگوں کو ایک اچھی انفارمیشن, ایک اچھی سجیشن دے سکتی ہوں. اینڈ دیٹس آل, آئی ایم تھینکفل ٹو اللہ کہ انہوں نے مجھے اتنا اس قابل بنایا تاکہ آئی ایم گائیڈنگ سو مینی آف یو. باقی اور یہی ہے کہ آپ اپنے سیکنڈ اینول میں دن رات ایک کریں, بہت اچھے مارکس لیں, دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اینی کائنڈ آف ہیلپ. انشاءاللہ آپ لوگوں کے گیسٹ پیپرز آ جائیں گے. میں گیسٹ پیپرز پہلے اس لیے نہیں اپلوڈ کر رہی, آپ کے پیپر سے کچھ ویکس پہلے کروں گی تاکہ آپ لوگ بس گیسٹ پیپر کو ہی نہ تیار کر لیں, آپ نے باقی بھی اپنے بک کا سلیبس تیار کرنا ہے. بیکاز پچھلی دفعہ تو الحمدللہ ماشاءاللہ لک تھی کہ ڈٹو کاپی وہی چیزیں آ رہی تھی, بٹ فبائز کا آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ وہ کبھی یہاں سے یو ٹرن لیتا ہے, کبھی وہاں سے لیتا ہے. اس کے پیٹرنس اینڈ پیپر سیٹنگ کا پتہ نہیں چلتا, وہ کب چینج کر دے, کب اس کے پیپر سیٹرز کا جو پچھلا طریقہ ہے اگر اس طرح کیا تب تو ہمارے انشاءاللہ اس ٹائم بھی گیسٹ پیپر ڈٹو کاپی سیم ہوں گے. جیسے پچھلی دفعہ ایکوریسی تھی, لانگ بھی سیم, شارٹ بھی سیم, تو اس ٹائم بھی ہوگا اگر فبائز اپنے یو ٹرنس لینا کم کر دے. باقی ہمیشہ ہم آپ لوگوں کی سپورٹ کے لیے حاضر ہیں. آپ لوگ اچھا پڑھیں, گوئنگ ٹو گڈ یونیورسٹیز, اپنے ملک کا نام روشن کریں اینڈ اپنے پیرنٹس کو پراؤڈ کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا. ٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ اینڈ پیس آؤٹ.